प्रोग्राम वगैरह डिजाइन प्रोग्राम में सीटा कंस्ट्रक्शन ठीक है प्रोग्राम और कम कस्ट दिखरा प्रोग्राम भी किया रहा हूं प्रोग्राम तो समजा से आइडिया स्टेशन की भी हुई ठीक है देवे के ना चे प्रोग्राम नुसार सर सीट ऑफ इंस्ट्रक्शंस दी कम कंप्यूटर ला वर्क कार को बोल दे बार ठीक है दस ना का तास बे बोला खबर दिली विदा सीट ऑफ इंस्ट्रक्शंस सर इलेक्ट्रॉनिक लगो जो मदा मुसर दा क्लिक ची देखना तो माउस पे ऊपर वाला ठीक है इंस्ट्रक्शंस दी ठीक है इलेक्ट्रॉनिक में दी इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शंस के ऑन इंस्ट्रक्शन के फर्क बोले छे यस सर इलेक्ट्रॉनिक आ गई कि मंगे सिर्फ लीडिएट टच बोले नहीं सर हां बिल्कुल लगा साफ सॉफ्टवेयर मंगे सिर्फ लीडिएट हां लगा मिसाल के तौर पर जो कम दे यो कस्ट इंस्ट्रक्शंस वर्क को पे इशारों के सही दा वजुल इनम ठीक ना वो का मिसाल के तौर पर था यो डेली वाली या वो बुदमत वाला ऐसा तो सही है अब वो ख्याल में की खबर गई ये आगम इंस्ट्रक्शन छो इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शन गुड दी वही के सन सुन दे गुरबाचा नुरबाचा दी वही चे इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शंस आ गए चे आगम मुंगा लिदी निशु दिस दी लिदी इशू सर टच बोले लिदी इशू को टच बोले निशु दी दिस वही ठीक है नो ما دا وی چې د انسټرکشن به تاسو په لایف ښکار شي اوس ان د سپارک س ایگزامپل سی به دغه شي د انسټرکشن به ښکار شي اوبو څه شي ابا مومینو هم وایټ کول نه شو فیم د انسټرکشن دی لکه مثلا وایس دی وایس باندې انسټرکشن تل کوم وایس ګډ ایگزامپل دی ٹھیک ہے نو لیدې نشي زه به ته چې سيزونه به راشي کنه ستا ایگزامپل به فیل شي इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शंस هغه دي کنه چې د الکترون په تور باندې ورکول دي سیمپل خبره دی یا مونږ وایو چې په یو څه کې مونږ کرنٹ ورکې خو دوی الکترون فلو کړه او د دې په تور باندې کوم انسټرکشن ورکړل شو هغه صحیح الکترونیک انسټرکشنز دا خبره دی په دې شي زما اوس زه نه پیل کوم نه دریم څوک به پیل کیږي لکه د الکترونیک انسټرکشنز ته وایي چې دا لکه مثال کے طور پر دا کمپیوټر چې کله اپریټینګ کوي د الکترونیک انسټرکشنز په تور کوي الکترونیک انسټرکشن مطلب څه دی چې د دې په سرکټ کې څه کوي الکترون فلو کوي او دا په تور څه کوي کار کوي څنګه دا ها نو الکترونیک انسټرکشن باندې دوی سیده زموږ صحیح په یو سرکټ کې کوم دی الکترون فلو کوي او دا په تور باندې څه کوي انسټرکشن جنریټ کوي سیده لکه مثال کے طور پر اوس مې چې ما ته څه کوم साउंड प्ले का यो जो तो सांग से कहना है सांग जो गुना है वीडियो प्ले का सही है नाथ प्ले का जो कल नाथ प्ले को मन सही है नो दा इंस्ट्रक्शन चिकन सही दे जो और कम जो लगे वो डबल माउस पुत्र बा क्लिक का सही डबल क्लिक ना वो ओपन सही दले जे का इंस्ट्रक्शन वर्क द माउस पुत्र बा सही दा असल के चिकन दे शात से जो सर्किट ऑन पे ऑफ पे ठीक ना ये असल के से इलेक्ट्रॉन फ्लो शो फ्लो बंद है या फ्लो शो कल तुम सरा फ्लो कीगी ऑन सही है फ्लो कीगी او بنديږي نه هغه هم سره ان 1 دی ٹھیک ہے او چې کله سره څه شو فلو بند 0 دی ٹھیک ہے نو ته ته ویل شي دا 0 1 انسټرکشن دی ٹھیک ہے په کم کیس کې داسې کی اوس موږ دلته کې دی ویډیو چې کله ما اوپن کوله دی لپاره ما سره الکترونیک انسټرکشن دا ورکړه ٹھیک ہے چې ما دا باندې کلیک کو ویډیو باندې ما کلیک کو صحیح دا غي د کلیکینګ سره څه شو شاته سرکټ آن شو الکترون فلو کړه یا الکترون بند شو هغه په تر باندې شو ویډیو ماته پلی شو ٹھیک ہے इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शन मूंगे दाखिल हुआ है मूंगे जो प्रोग्राम में से इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रक्शंस दी गिवन टू कंप्यूटर फॉर परफॉर्मिंग स्पेसिफिक टास्क मतलब जो नंबर दा टास्क कम कंप्यूटर नो वर्ड है और का दलते पर वीडियो की माध्यम से एक्सप्लेन करी थी कि बाय रियल लाइफ में मूंगे इंस्ट्रक्शंस फॉलो और को द कार को दे नो दा खबर मा करी जाए कि कम कंप्यूटर लाइफ से देखे ना दा इन लैग लाइफ हमने काफी दा इन लैग लाइफ जो दा कम लाइफ से इन लैग दी है कम डिजिटल लैब से दा दागे काफी दा खल को दे चल करे दागे कांसेप्ट से रागस बड़ी किसी के इंप्लीमेंट करी सही है नो कंप्यूटर में कम इंस्ट्रक्शंस वर्क बोल दी थी और आगे पत्र में मुंग लकार के दा मुंग आम लैब कम दे सरे जो प्रैक्टिस थे मुझे कलाकार को काम लग पे से लगो इंस्ट्रक्शंस वर्क क्लियर है हां बेदा वेले दिखे ना प्रोग्रामिंग सर सरे ऐसा हुई प्रोग्रामिंग सरे प्रोग्रामिंग हां प्रोग्राम की कंडीशन से सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस गिवन टू कंप्यूटर फॉर परफॉर्मिंग स्पेसिफिक टास्क दा होंगे ना प्रोग्रामिंग में सर स्किल्स ऑफ राइटिंग प्रोग्राम्स यो कस्ते अगर मिश्रित हो पे दी दो वाले मिश्रित हो गए लेकिन मिश्रित के मारे पकड़ो मैंने बार-बार
نو یو کس ته مصری ته کوي نو هغه ته موږ وایو مصری وایو ٹھیک ده ها داګه پېښې ته موږ وایو مصری ته وایو صحیح ده نو کم کس یو کس ته هغه چې کوم پروګرام لیکي صحیح ده هغه پېښې ته موږ وایو پروګرامینګ نو پروګرامینګ د څه پېښې چې خلک سره لیکي پروګرام ولې ٹھیک ده او کم کس سره چې دا پروګرامینګ د پېښې هغه څوک دی پروګرام پروګرام کلیئر ده